तो किसको नहीं मिला है ना भाई, कोई बदकिस्मत होगा जिसको नहीं मिला। खुसरो बख्तियार को भी मिला हुआ है, हाशिम जमां बख्त को भी मिला हुआ है। क्या वो जज कहाँ हैं जो शहबाज शरीफ के मुकदमात सुन रहे थे? वो एक चीफ जस्टिस होते थे, कासिम खान उनका नाम था, जो अतवार वाले दिन जमानत लिया करते थे। एक जस्टिस साकब निसार होते थे, जिन्होंने हुसैन नकी जैसे आदमी से कहा, हुसैन नकी का जर्नलिस्टों में वही मकाम है जो जस्टिस कार्नीलियस का जजों में था, या जस्टिस रुस्तम कैनी का। वो तुम कौन हो, तुम्हारे नाम क्या है? अदालतों में अबुल कलाम आज़ाद ने कहा था, दुनिया में सब मैदान जंग के मैदानों के बाद सबसे ज़्यादा जुल्म अदालतों में हुआ है। अब हमें पता होता है, हम इसलिए नहीं बात करते, अभी भी ताज़ा कैसे छिड़े हुए हैं ना, इसलिए कि अगर अदालत मुनहदम हो जाए तो माशरा मुनहदम हो जाता है। दुरुस्त बात है, पता है। ठीक है, वो तारीख में तो वो सब कुछ दर्ज होता है और होगा हर एक का। किसको सजा मिली? फरियाल तारपुर को, जरदारी साहब को, शहबाज शरीफ को। वो दही भले वाले के अकाउंट में से अगर 2 अरब रुपए निकलते हैं, पकौड़े वाले के निकलते हैं, गन्ने का रस बेचने वाले के निकलते हैं, हैं जी, पापड़ वाले को भी, भटूरे बेचने वाले के निकलते हैं, पापड़ वाले के निकलते हैं, वो किधर गए पैसे? कहाँ गए मुकदमात? वो इमरान खान साहब रोज मुस्कुराते हुए टीवी पे आते हैं और कौम को बच्चा समझ के कहते हैं कि 2 पाकिस्तानी एक, जिस मुल्क में कानून की बालातरी नहीं होती वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। कौन सा कानून तो कौन सी बालातरी? तो आप ये कहना चाह रहे हैं जिस एनआरओ के ऊपर वो बात करते हैं वो दे दिया है उन्होंने, आप ये बात कर रहे हैं? तो किसको नहीं मिला है ना भाई, कोई बदकिस्मत होगा जिसको नहीं मिला। खुसरो बख्तियार को भी मिला हुआ है, हाशिम जमां बख्त को भी मिला हुआ है। 3 शुगर मिले हैं, उसका सोर्स मालूम नहीं है। एवरेज हर महीने में 3 दफा वो मुल्क से बाहर जाते रहे, किस लिए जाते? बात यह है, इसको फायदा पहुंचा छोटी पार्टियों को, काफ लीग को इसका फायदा पहुंचा, एमक्यूएम को। काफ लीग के अरकान असम्बली को जो मिले तरक्याती फंड्स अपने हल्कों में, वो तहरीक इंसाफ के अरकान से ज्यादा है। एमक्यूएम के अरकान को भी मिले कराची में, ताकि वो अपने हल्का इंतखाब में पैसे खर्च करके तरक्याती काम करके अगली दफ़ा अपनी फतह यकीनी बनाए। एक मखलूत हुकूमत है, उन्होंने कहा तहरीक चलाएंगे, ठीक है। जरदारी साहब ने कहा नवाज शरीफ साहब इधर तशरीफ लाए, मुतालबा तो सही था उनका। हाँ, तशरीफ लाए, इधर आए। मुतालबा तो सही था, मगर कोर्ट लग पे जेल जाना पड़ता है ना, उसके लिए जेल तो नहीं ना जा सकते हैं, हैं जी। वो एक उसका मशहूर कर्नल शफीकुर रहमान की किताबें आपने पता नहीं पढ़ी हैं या नहीं पढ़ी, उसमें एक ख़त है एक आदमी का अपनी महबूबा के नाम, कि मैं तुम्हारे लिए तारे तोड़ के ला सकता हूँ, मैं तुम्हारे लिए ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ। अच्छा। अगर मुझे ज़ुकाम ना होता तो आज मैं तुम्हें मिलने भी आता। ये है काम के न काज के, पाव भरे नाज के। अगर ये पॉलिटिकल पार्टियां हैं, आप मुझे ये बताइए, तो शहबाज शरीफ और इलेक्टेबल्स का मौक़िफ़ एक क्यों है, और नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी का और उनके चंद साथियों का मौक़िफ़ अलग क्यों? अलग है, मुख्तलिफ है। अगर ये पॉलिटिकल पार्टियां हैं तो ये हर सतह पे अपनी पार्टियों में इंतखाब के इलेक्शन क्यों नहीं कराते? दुरुस्त बात। ये नामजद ओहदेदार क्यों हर पार्टियों में? हर पार्टी में नामजद ओहदेदार हैं। जमात इस्लामी कह सकती है कि हमारे नामजद नहीं, लेकिन वो कहते हैं हम जमात इस्लामी तहरीक का नाम है, ये किसी पार्टी का नाम नहीं है। नहीं, ये सिराजुल हक साहब कहते हैं। फाइनल ठीक है, उससे क्या होता है तो पॉलिटिकल पार्टी ना, हर जगह ओहदेदार हैं, वहाँ इलेक्ट होते हैं। वैसे उसमें भी अमीर के पास इख्तियार है कि अगर कोई आदमी इलेक्ट हो जाए और वो समझे कि ये आदमी पार्टी के लिए मुफीद नहीं है, तो वो उसको हल्फ उठाने से रोक सकता है, और ये इख्तियार इस्तेमाल किया गया है, बट वेरी वेरी रेयरली। 80 साल में कोई 1-2 दफ़ा इस्तेमाल। आप बहुत सारे नामों में राना सनाउल्लाह साहब का नाम भूल गए यार साहब।
رانا ثناءاللہ صاحب نے اعترافی بیان دیا کہ ہاں میں ہیروئن سمگلنگ کرتا ہوں. کہاں دیا؟ پولیس کی کسٹڈی میں. اس کی قانونی حیثیت تو نہیں مگر بیان دیا. کتنے سال ہو گئے, چالان کیوں پیش نہیں ہوتا؟ مطلب ادھر بھی این آر او ملا. کوئی اس آدمی کے نام بتائیں جسے این آر او ملے نہیں. تو کرپشن کا جو بیانیہ تھا ہارون صاحب عمران خان کا, وہ کہاں گیا؟ وہ کوئی 100 فٹ گہری قبر میں دفن ہو چکا ہے. کس کا احتساب ہوا؟ اس آدمی کا نام بتائے. کچھ دن کے لیے لیوں خان کو پکڑ کے ڈال دیا, ہاں احتساب ہو رہا ہے. میں بھول گیا, جہانگیر ترین گروپ کا احتساب ہوگا. میں آج آپ سے ایک ایسی بات کہتا ہوں جس کا کوئی یقین نہیں کرے گا, لیکن اگر کسی دن عمران خان صاحب نے اس کو اپنے لیے سازگار سمجھا کہ یہ مجھے سوٹ کرتا ہے, تو جو سلوک انہوں نے جہانگیر ترین کے ساتھ کیا ہے وہی بزدار کے ساتھ کریں گے, اور کرپشن کے الزام میں ممکن ہے گرفتاری کرا دیں. عمران خان صاحب وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اپنے کزن کو کیپٹن بنتے ہی نکال دیا تھا ٹیم سے. میرٹ کی بات ہوگی نا؟ ہاں میرٹ ہے. سارے کام عمران خان میرٹ پہ کرتے, ساری وزارتیں میرٹ پہ, سارے گورنر میرٹ پہ. ٹھیک ہے, فیاض الحسن چوہان میرٹ پہ, فردوس اشکوان میرٹ پہ, عثمان بزدار میرٹ پہ, فیصل وافدہ میرٹ پہ, ہارون اسماعیل میرٹ پہ, سارے میرٹ پہ. سرکاری افسروں کا تقرر میں ابھی یہ الیکشن کمیشن کے وہ نام آپ کو بتایا تھا, مجھے تو زبانی یاد ہے. وہ انہوں نے شہباز صاحب کو بھیجے. فرید اللہ صاحب کافی کریڈیبل ہیں, آپ ہی ان کا کوئی بایو ڈاٹا بتائیں گے؟ فرید اللہ صاحب جو ہیں وہ عمران خان کے سب سے قریبی بیوروکریٹ کے بیچ میٹ بھی ہیں اور ذاتی دوست بھی ہیں, اور ڈی جی آئی بی کے بھائی بھی ہیں. دوسرا بتائیے. ڈاکٹر سید پرویز صاحب ہیں, وہ بھی بیچ میٹ ہیں ان کے سب سے قریبی بیوروکریٹ کے. اور اس کو شہباز شریف احمق ہوں گے اگر اس کو قبول کر لیں گے. مطلب جو بات مجھے پتا ہے اور جو مجھے پتہ کرنے کے لیے کوئی زیادہ کوشش نہیں کرنی پڑی کہ یہ لوگ کون ہیں. شہباز شریف کو پتا ہے اگر میرٹ پہ تقرر کرنا ہوتا تو اور نام دیتے. اور یہ جو پرویز صاحب ہیں یہ اسد عمر کے بھی دوست ہیں, میں نے فون کیا, ان سے بات نہیں ہو سکی. اور شاہ محمود کو تو فون میں کبھی کرتا ہی نہیں کیونکہ لا حاصل ہے اس کو فون کرنا. حکومت یہ جو پھر ایک چہرہ دکھاتی بڑے سنجیدہ ہیں ہم احتساب کے لیے, عوام کے لیے, دھاندلی سے بچنے کے لیے, ایک بہتر لوگوں کے لیے. ایک اصول میں نے آپ کو بتایا. اب لوگ مجھے کہتے ہیں کہ بھئی آپ سیاست میں قرآن کو کوٹ کرتے, قرآن نہ کوٹ کریں تو اور کیا کریں. ہماری زندگیوں کا ایک ذرہ خلوص بھی اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا. بے شک. اگر یہ مخلص ہوتے واقعی خلق خدا کی بہتری کے لیے تو کرونا کے باوجود صورتحال بہت بہتر ہو چکی ہوتی. کم از کم یہ تو ہوتا کہ تھانے جاتے ہوئے لوگوں کی ٹانگیں نہ کانپتی ہیں, عدالتیں بہتر ہو چکی ہوتی, کچھ بہتر ہو جاتی. وہ بتدریجی ہوتا. سول سروس میں کوئی تبدیلیاں آ چکی ہوتی. سول سروس میں طاہر خورشید جیسے لوگ ہیں, اور ابھی وہ کل جو میں نے آپ کو قصہ بتایا تھا اس کی انکوائری آرڈر ہو گئی ہے. وہ بریک سے واپس آ کے اس کے اوپر فالو اپ دیتے.